नाजरीन, एक क्लिप मौसूल हुआ कि जिसमें एक मुफ्ती साहब जो है बड़े इत्मीनान के साथ झूठ बोल रहे हैं कि मुबाहले पर अकेले हुजूर और अली नहीं गए थे, साथ अबू बकर उमर भी शरीक थे। उसको सुनने के बाद मुझे ज़मीर अख्तर नकवी मरहूम का एक जुमला याद आया कि चोरी की आदत नहीं, अपना कुछ नहीं बना, सब चोरी का। अबू बकर उमर की औलाद भी साथ उसके अंदर शरीक थी। बाकी किसी भी और शख्सियत को साथ लेकर नहीं गए। जाहिर बात है वहाँ पर जाकर जो मसला होना था वो उन्हीं के लिए मसला बन जाता कि अबू बकर के अहल अयाल और जनाब उमर के अहल अयाल भी उसके अंदर मौजूद थे। पापा जी, आगे भी पढ़ना होता है, आप क्यों उन्हें वाला काम करते हैं? नमाज के करीब ना क्या हो, बस यहीं तक पढ़ना है, आगे नहीं पढ़ना। इस रिवायत का स्टेटस क्या है और जिस किताब को उन्होंने कोड किया रूहुल मानी, वहां से भी इनका झूठ आपके सामने आश्कार करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। नाजरीन, एक क्लिप मौसूल हुआ कि जिसमें एक मुफ्ती साहब जो हैं बड़े इत्मीनान के साथ झूठ बोल रहे हैं और यहाँ पर उनका जुमला सुनने के बाद, उन मुफ्ती साहब की गुफ्तगू सुनने के बाद मुझे ज़मीर अख्तर नकवी मरहूम का एक जुमला याद आया कि चोरी की आदत नहीं गई, अपना कुछ नहीं बनाते, सब चोरी का। चूँकि इनकी आदत है कि वो फ़ज़ाइल और वो मनाक़िब जो ख़ास हैं अहले बैत रसूल के साथ, उनको दूसरों के खाते में डालने की एक नाकाम कोशिश करते हैं। यहाँ पर भी बिल्कुल ऐसा ही किया गया। आप उन मुफ्ती साहब का वो क्लिप समाअत फरमाएं, उसके बाद हम उनका झूठ और उनकी खयानत आपके सामने आश्कार करेंगे। ये बात आप सब हजरात ने सुनी हुई है। आपके मालूमात में इजाफा करूं, रूहुल मानी अल्लामा महमूद आलूसी बगदादी की बड़ी किताब है तफसीर की, और तफसीर दुर्रे मंसूर बहुत बड़े आलिम अल्लामा सयूती रहमतुल्लाह अलैह की, इन दोनों हजरात ने लिखा है कि मुबाहले पर अकेले हुजूर और अली नहीं गए थे, साथ अबू बकर उमर भी शरीक थे। मुबाहले के अंदर अकेले जनाब अली और मुर्जा की औलाद हजरत हसनैन शरीफ नहीं थे, अबू बकर उमर की औलाद भी साथ उसके अंदर शरीक थी, और सिर्फ सैयदा तैयबा ताहिरा जनाब ज़हरा मौजूद नहीं थे, बल्कि अबू बकर के अहल अयाल और जनाब उमर के अहल अयाल भी उसके अंदर मौजूद थे। जी नाजरीन, आपने मुलाहिजा किया मुफ्ती साहब सफ़ेद दाढ़ी के साथ, सफ़ेद सूट के साथ दिन दिहाड़े सफ़ेद झूठ बोल रहे हैं और कह रहे हैं कि आपने सुन रखा था मुबाहले में हजरत अली, हजरत फातिमा और उनकी औलाद इमाम हसन हुसैन गए। आज मैं आपको एक नई बात बताने लगा। वो नई बात क्या बताई इन्होंने? वो नई बात ये है कि जी हजरत अबू बकर और उनकी औलाद, हजरत उमर और उनकी औलाद, हजरत उस्मान और उनकी औलाद भी मुबाहले में रसूलुल्लाह के साथ गए थे। और इन्होंने जिन किताबों का हवाला दिया और ये बताने की कोशिश की कि भाई बहुत बड़े मुफस्सरीन ने ये रिवायत लिखी है, तो नाजरीन हम आपको बताएंगे कि इस रिवायत का स्टेटस क्या है और जिस किताब को इन्होंने कोड किया रूहुल मानी, वहां से भी इनका झूठ आपके सामने आश्कार करेंगे। सबसे पहले तो आप ये रिवायत मुलाहिजा फरमाएं, ये असल रिवायत जो है वो किस किताब में आई। ये नाज़रीन मुलाहिजा फरमाएं तारीख मदीनत दमिश्क इब्ने असाकिर की, इसकी 39वीं जिल्द में जब हम जाते हैं तो वहां पर इसी रिवायत को जो ये मुफ्ती साहब पढ़ रहे थे नकल किया गया कि जब ये आय मुबाहिला नाजिल हुई तो रसूलुल्लाह तशरीफ ले गए किसके साथ? अबू बकर और उनकी औलाद, उमर और उनकी औलाद, उस्मान और उनकी औलाद, मौला अली और उनकी औलाद के साथ। अच्छा, इस रिवायत में हम दो रावियों की फकत आपकी खिदमत में क्या हैसियत है वो पेश करेंगे। पहला रावी क्या है इसका? सईद बिन अम्बसा राजी, इस रावी का क्या स्टेटस है? और दूसरे का नाम आप याद रखिएगा हसन बिन अदी। अब इन दोनों रावियों का क्या स्टेटस है? चलते हैं हम अहले सुन्नत की ही कुतुब की तरफ, जो उलमाए जर्ह व तादील हैं इनके, उन्होंने इसके हवाले से क्या फरमाया है। मुलाहिजा फरमाया लिसानुल मीज़ान, लिसानुल मीज़ान की 4थी जिल्द। जब हम इस किताब में जाते हैं तो हम सबसे पहले चलते हैं अम्बसा राजी को देखते हैं कि इसके बारे में क्या फरमाया है इब्न हजर अस्कलानी साहब ने और दीगर उलमा ने। ये आप अपनी स्क्रीन पर मुलाहिजा करें, सफ़ा नंबर 69। यहाँ पर जब हम रावी का नंबर है 3466, सईद बिन अम्बसा अर्राजी। क्या फरमाया इब्न माइन, क्या कहते हैं? हादा कज़्ज़ाब, झूठा रावी है।
اس کے بعد ہم اگلے صفحے پر چلتے ہیں، صفحہ نمبر 70، وہاں پہ وقال ابن الجنید کذاب، یعنی یہ جھوٹا راوی ہے۔ اور اسی طرح ابو حاتم نے بھی کیا کہا ہے کہ یہ اصلاً سچا راوی نہیں ہے بلکہ جھوٹا راوی ہے۔ یہ تو ہو گیا ان کے ایک راوی کہا۔ دوسرے راوی کے حالات بھی دیکھ لیتے ہیں، اس بیچارے کی کیا حیثیت ہے۔ لسان المیزان الجزء الثامن، 8ویں جلد، اس میں جب ہم چلتے ہیں تو اس میں دوسرے راوی کی حیثیت دیکھتے ہیں۔ راوی کا نمبر ہے 8312، صفحہ نمبر 361، الحیثم بن عدی الطائی۔ اس راوی کی کیا حیثیت ہے؟ بخاری صاحب نے کہا لیسا بیسکا، بھائی بالکل قابل اعتماد بندہ نہیں ہے، اس کی روایتوں کو اصلاً آپ نے قبول ہی نہیں کرنا، اور کہا ہے کہ یہ جھوٹ بہت بولتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یحییٰ ابن معین کیا کہتے ہیں؟ وہی لیسا بیسکا، بالکل قابل اعتماد نہیں ہے اور یہ جھوٹا راوی ہے۔ ابو داؤد کہتے ہیں کذاب ہے، نسائی کہتے ہیں جی متروک الحدیث ہے، وہی متروک الحدیث، وہی متہم بالکذب جو ہوتے ہیں جن کا جھوٹ مشہور ہوتا ہے، یہ اس راوی کا سٹیٹس ہے۔ تو ناظرین یہاں سے یہ چیز واضح ہو گئی کہ جو یہ روایت مفتی صاحب پیش کر رہے تھے ایک نمبر کی جھوٹی روایت ہے، اصلاً اس روایت کی کوئی اساس اور کوئی بنیاد نہیں ہے، جھوٹے راویوں نے اس روایت کو گھڑا ہے۔ اچھا جی، اب ہم چلتے ہیں، جو یہ انہوں نے کتاب کا نام لیا تھا روح المعانی، بہت بڑی تفسیر ناظرین، جو ان کے یہ موصوف بیان کر رہے تھے، بہت بڑی تفسیر، بہت بڑے عالم آلوسی بغدادی کی الجزء الثالث، 3 جلد میں جب ہم جاتے ہیں تو ناظرین دیکھیے گا ابھی ان کا جھوٹ آپ کے سامنے آشکار ہونے لگا ہے۔ بات ان کی بالکل ٹھیک تھی، آلوسی نے اپنی کتاب میں لکھا ہے، لیکن بابا جی آگے بھی پڑھنا ہوتا ہے، آپ کیوں ملحدوں والا کام کرتے ہیں؟ نماز کے قریب نہ جاؤ، بس یہیں تک پڑھنا ہے، آگے نہیں پڑھنا۔ یہ ملاحظہ کریں ناظرین، صفحہ نمبر 190 پر وہی روایت ابن عساکر کی، یہ ہم نے آپ کے لیے ہائی لائٹ بھی کر رکھی ہے کہ ابن عساکر کی وہی روایت جو ہم نے اصل کتاب سے آپ کو دکھائی نقل کی یہاں پر۔ اس کے بعد کیا فرما رہے ہیں؟ فرما رہے ہیں وَهَذَا خلاف، یعنی یہ مخالف ہے، یعنی یہ جو روایت پیش کی گئی ہے یہ مخالف ہے کس کے؟ ما رواہ الجمہور، کہ جس کو جمہور نے روایت کیا ہے یہ اس کے مخالف ہے۔ جمہور نے کیا نقل کیا ہے کہ جس کے مخالف یہ روایت جا رہی ہے، وہ ہم آپ کو ابھی دکھاتے ہیں کہ جمہور علماء نے کیا نقل کیا ہے کہ مباہلے میں کون سی شخصیات تھیں۔ ناظرین اپنی اسکرین پر ملاحظہ فرمائیں، سب سے پہلے تو صحیح مسلم کی طرف چلتے ہیں، یعنی سب سے بڑی کتاب کی طرف، یہ بڑی بڑی کتابوں کی بات کر رہے تھے، تو جب ہم صحیح مسلم کی طرف چلتے ہیں تو اس میں کیا دیکھتے ہیں؟ حدیث کا نمبر 2404 صحیح مسلم، اس میں فرماتے ہیں وَلَمَّا نَزَلَتْ هَذِهِ الْآيَةِ، کہ جب یہ آیت نازل ہوئی کون سی؟ فَقُلْ تَعَالَوْا نَدْعُوا أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ، سورہ آل عمران۔ تو رسول اللہ نے بلایا کس کو؟ مولا کائنات کو، حضرت فاطمہ، امام حسن اور امام حسین کو، اور کہا اللہم ہؤلاء اہل، یعنی پنجتن پاک جو ہیں وہ مباہلے پہ تشریف لے کر گئے ہیں اور ان کے ساتھ کوئی XYZ موجود نہیں تھا۔ یہ صحیح مسلم میں ہم نے دیکھا۔ اس کے بعد اسی روایت کو المستدرک علی الصحیحین میں الجزء الثالث میں امام حاکم نیشاپوری نے بھی نقل کیا ہے، یہ آپ اپنی اسکرین پر ملاحظہ فرما رہے ہیں، صفحہ نمبر 163 پر۔ اس کے بعد ناظرین امام حاکم نیشاپوری اپنی ایک اور مشہور زمانہ کتاب معرفت علوم الحدیث میں کیا فرماتے ہیں؟ یہاں سے تو مزید واضح ہو جاتا ہے وَقَدْ تَوَاتَرَتِ الْأَخْبَارُ فِي التَّفَاسِيرِ، کہ تفاسیر میں یہ بات تواتر کی حد تک موجود ہے، یعنی اصلا جو متواتر چیز ہے وہ کیا ہے؟ مباہلہ کے حوالے سے کہ جو علماء تفسیر نے اس آیت کے ذیل میں روایات لکھی ہیں وہ کیا ہیں؟ ان میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مباہلہ کے دن حضرت علی، امام حسن اور امام حسین، حضرت زہرا کو ساتھ لیا اور مباہلے کے لیے تشریف لے کر گئے، باقی کسی بھی اور شخصیت کو ساتھ لے کر نہیں گئے۔ ظاہری بات ہے وہاں پر جا کے جو مسئلہ ہونا تھا وہ انہی کے لیے مسئلہ بن جاتا، تو اس لیے ان کو ساتھ نہیں لے کر گئے۔ تو یہاں سے یہ چیز بھی واضح ہو گئی کہ ان مفتی صاحب نے کتنا بڑا جھوٹ بولا ہے، اور آگے سے لوگ بھی واہ واہ کر رہے ہیں۔ ظاہری بات ہے انہوں نے جا کر نہ کتابیں دیکھنی ہے نہ کچھ، لیکن ایسے مفتیوں کے جھوٹ انشاءاللہ مومنین آپ کے سامنے آشکار کرتے رہیں گے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ والسلام علیکم۔